अस्सलाम वालेकुम, एक नए व्लॉग में खुश आमदेद। मेरा नाम कामरान यूसुफ़ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि अहम मौजूदात के हवाले से आपको अपडेट्स मिलती रहें। कल दोहा में अहम इजलास हो रहा है यूएन के ज़ेर असर अफ़गानिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है। इस इजलास में जो कम अज़ कम 25 ममालिक के खसूसी नुमाइंदे हैं और अफ़गानिस्तान, वो शिरकत करेंगे। पाकिस्तान की तरफ से जो खसूसी नुमाइंदे हैं और अफ़गानिस्तान, अम्बेसडर आसिफ दुरानी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करेंगे, जबकि बाकी जो ममालिक के इसी तरह के स्पेशल एनवाइज़ हैं वो भी इसमें शरीक होंगे। ये तीसरा इजलास है दोहा में जो यूएन के अंडर हो रहा है, और इसका बुनियादी मकसद कि कैसे जो बैन अल-अक़वामी बिरादरी है अपनी एक तो कोशिशों को तेज़ करे और अफ़गानिस्तान यानी कि अफ़गान तालिबान के साथ किस नौइयत के ताल्लुकात रखने चाहिए। जो पिछला इजलास फरवरी में हुआ था दोहा में ही, अफ़गान तालिबान ने वहाँ पर जाने से इनकार कर दिया था। उसकी दो बड़ी वजूहात थी। एक वजह ये थी कि अफ़गान तालिबान को दोहा कॉन्फ्रेंस के एजेंडे के ऊपर एतराज़ था, और दूसरा उनका एतराज़ ये था कि जो यूएन है जिसने वो कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करवाया था, उसने अफ़गान तालिबान मुखालिफ जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, ख़ास करके ख़वातीन जो एक्टिविस्ट हैं, उनको भी उस इजलास में दावत दी थी, जिसकी बुनियाद पर अफ़गान तालिबान ने उस इजलास में शिरकत नहीं की थी। लेकिन ये जो मौजूदा इजलास हो रहा है कल से, जिसका आगाज़ हो रहा है दोहा में, उसमें अफ़गान तालिबान शिरकत कर रहे हैं बाकायदा तौर पर, और अफ़गान तालिबान का जो वफ्द है उसकी जो हेड कर रहे हैं उसको, जो तालिबान हुकूमत के तर्जुमान हैं, ज़बीउल्लाह मुजाहिद। अब जो सबसे बड़ा इशू था कि आया कि अक़वामे मुत्तहिदा ने या जो बाकी स्टेक होल्डर्स थे, कॉम्प्रोमाइज़ किसने किया, ये एक अहम सवाल था। जो अभी तक की इतलात मिल रही हैं, आज अफ़गान तालिबान के तर्जुमान ने भी काबुल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से ख़िताब किया, और उसमें बड़ा वाज़े तौर पर उन्होंने कहा कि ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है इसमें बुनियादी तौर पर दो इशूज़ के ऊपर बात होगी। एक अफ़गानिस्तान का जो प्राइवेट सेक्टर है या जो उनकी मईशत है, और दूसरा जो है जो ड्रग्स के खिलाफ, मंशियात के खिलाफ जो कोशिशें हैं उसके बारे में डिस्कशन होगी। बाकी किसी भी मामले के ऊपर जिसको अफ़गान तालिबान अपना अंदरूनी मामला समझते हैं, पर डिस्कशन नहीं होगी। ख़ास करके पिछले इजलासों के अंदर जो एक अहम इशू सामने आया था वो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं। ख़वातीन के ऊपर जो अफ़गान तालिबान ने तालीम के ऊपर पाबंदी आयद कर रखी है, वो सबसे अहम इशू था। लेकिन अफ़गान तालिबान का ये कहना है कि वो इस इजलास में इसी वजह से शिरकत कर रहे हैं कि इन दो इश्यूज़ के ऊपर डिस्कशन होगी। अब इस बात की तस्दीक खुद जो यूएन के स्पेशल रिपोर्टियर हैं, खसूसी नुमाइंदे हैं ऑन अफ़गानिस्तान, जिन्होंने हाल ही में यूएन की ह्यूमन राइट्स काउंसिल जनीवा में एक रिपोर्ट भी पेश की थी, जिसमें अफ़गान तालिबान के इकतदार में आने के बाद इंसानी हकूक़ की जो खिलाफवर्जियाँ हो रही हैं, ख़वातीन की तालीम के हवाले से जो पाबंदियाँ हैं उस पर उन्होंने खुलकर उसका इजहार किया था। न्यूयॉर्क टाइम्स में उन्होंने कल एक आर्टिकल लिखा जिसमें उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि ये जो इजलास हो रहा है इसमें एक बहुत बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है, और अफ़गान तालिबान का जो मुतालबा है उसको मानते हुए सिर्फ दो अपेरेंटली इश्यूज़ के ऊपर फॉर्मल डिस्कशन होगी। और दूसरा जो एक अहम मुतालबा अफ़गान तालिबान का माजी में भी रहा है कि अफ़गान तालिबान के अलावा किसी और नुमाइंदे को, वो ख़वातीन के हकूक़ के एक्टिविस्ट हों या ह्यूमन राइट्स के एक्टिविस्ट हों, उनको इस इजलास में दावत नहीं दी जाएगी। तो अफ़गान तालिबान के इस मुतालबे के ऊपर यूएन जो है वो माजी के बरक्स इस दफ़ा उन्होंने जो फॉर्मल इजलास होने जा रहा है इसमें अफ़गान तालिबान, अफ़गानिस्तान की जो ह्यूमन राइट्स और ख़वातीन के एक्टिविस्ट हैं उनको इस इजलास में दावत दी नहीं गई। हालाँकि कहा यह जा रहा है कि इस इजलास के इख्तिताम के बाद साइड लाइन्स के ऊपर ज़रूर जो तालिबान मुखालफ जो कुव्वतें हैं या इंसानी हकूक़ के जो एक्टिविस्ट हैं उनके साथ बातचीत ज़रूर होगी, लेकिन जो बाकायदा इजलास होगा दो रोज़ा कल से, जिसका आगाज़ हो रहा है दोहा में, उसमें जो अफ़गान तालिबान के अलावा कोई और अफ़गानिस्तान की तरफ से शरीक नहीं होगा। तो क्लियरली यहाँ पर जो समझौता किया है लग रहा है कि वो अफ़गान तालिबान के बजाय यूएन और बाकी ममालिक ने किया है। जो यूएन के स्पेशल या खसूसी नुमाइंदे हैं न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर, जो उन्होंने आर्टिकल लिखा, रिचर्ड बैनट, उन्होंने इस फैसले के ऊपर सख्त तहफ़ुज़ात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि ये क्लियरली लगता है कि जो अफ़गान तालिबान अपनी बात मनवाने में कामयाब हुए हैं। हालांकि इंटरनेशनल कम्युनिटी ने ये पहले वाज़े किया था कि अफ़गान तालिबान से किसी भी तरह की जो इंगेजमेंट है वो इस बात पर मुनसर है कि वो इंसानी हकूक़ की जो
خلاف ورزیاں ہیں اس کو کس حد تک کم کرتے ہیں، جو خواتین کی تعلیم ہے اس پر پابندی کب تک ختم کرتے ہیں۔ تو ان کے بقول یہ ایک بہت غلط ایک پریسیڈنٹ سیٹ کیا گیا ہے اور افغان طالبان یقینی طور پر اس سے امبولڈن ہوں گے۔ دوسری طرف بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ افغانستان اور افغان طالبان کو لے کر کے جو عام سٹیک ہولڈرز ہیں ان میں بھی آپ کو اختلافات نظر آ رہے ہیں، جہاں ایک طرف جو کئی مغربی ممالک ہیں وہ اس بات پر قائم ہیں کہ افغان طالبان کے ساتھ جو بھی تعلقات ہیں مستقبل میں اس کو لنک کرنا چاہیے کہ جو وعدے انہوں نے کیے تھے وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوں، خواتین کے حوالے سے تعلیم ہو، انکلوسیو گورنمنٹ ہو، یا جو وہاں پر دہشت گردی کے ٹھکانے ہیں ان کو ختم کرنے کی بات ہو اس کے ساتھ اس کو لنک کیا جائے۔ لیکن دوسری طرف کچھ ممالک جس میں چین اور روس سر فہرست ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ افغان طالبان کے ساتھ انگیج کیا جانا چاہیے، اور جو پچھلے ہفتے ایک اجلاس ہوا تھا یو این سیکیورٹی کونسل میں اس دوحہ میٹنگ سے پہلے، تو اس میں روس اور چین کے جو امبیسڈرز تھے انہوں نے وہاں پر یہی موقف اپنایا کہ بجائے اس کے کہ افغان طالبان پر دباؤ ڈالا جائے تو بہتر ہے کہ ان کے ساتھ ایک تعمیری جو انگیجمنٹ ہے، کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ ہے، اس کو سامنے رکھنا چاہیے۔ اور یہ جو ان دونوں ممالک کا موقف ہے یہ پاکستان سے یکسر مختلف ہے۔ پاکستان کے جو خصوصی نمائندے تھے امبیسڈر منیر اکرم، انہوں نے بڑا ایک کلیئر سٹانس لیا اور خبردار کیا دنیا کو کہ دنیا کو بالکل بھی جلد بازی نہیں کرنی چاہیے افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے کے حوالے سے، اور جو بھی افغان طالبان حکومت کے ساتھ تعلقات کی نوعیت ہو اس کا انحصار اس بات پر ہونا چاہیے کہ دنیا کے ساتھ جو انہوں نے وعدے کیے تھے اس کو کس حد تک پورا کر رہے ہیں۔ اور خاص کر کے پاکستان کے لیے جو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ بڑھتی دہشت گردی ہے، اور اس بڑھتی دہشت گردی کے جو تانے بانے ہیں پاکستان سمجھتا ہے کہ وہ افغانستان سے جا کر کے ملتے ہیں۔ اور پاکستان کا یہ ماننا ہے کہ جب تک افغان طالبان پوری دنیا کو اور خطے کے ممالک کو اس لحاظ سے مطمئن نہیں کر لیتے اور پریکٹیکل سٹیپس نہیں لیتے کہ اپنے جو سرزمین ہے اس کو دہشت گردوں سے پاک نہیں کر دیتے، تو تب تک جو افغان طالبان ہیں ان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا جانا چاہیے۔ دوسری جانب اس کانفرنس کے آغاز سے پہلے جو یو این کے ترجمان ہیں انہوں نے واضح کیا ہے کہ دو کے یہ اجلاس ضرور ہو رہا ہے، افغان طالبان کو دعوت اس میں دی گئی ہے، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ جو انگیجمنٹ ہے اس کو افغان طالبان کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے کی ایک کوشش تصور کیا جائے۔ انہوں نے واضح کیا کہ باوجود اس کے کہ جو افغان طالبان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اس میں صرف جو پرائیویٹ انویسٹمنٹ یا اکانومی اور جو خاص کر کے منشیات کے حوالے سے جو کوششیں ہیں افغانستان کے اندر اس پر بات ہوگی، جو یو این کے ترجمان ہیں انہوں نے واضح کیا کہ اس میں یقینی طور پر جو خواتین کے حقوق ہیں، ان کی تعلیم ہے، اور جو باقی پولیٹیکل ایشوز ہیں ان کے اوپر بھی ڈسکشن ہوگی۔ لیکن اوور آل اٹ سیمز کہ جو افغان طالبان ہیں ابھی تک اپنی بات منوانے میں کامیاب رہے ہیں۔ دوسری جانب جو یو این کے کچھ ذرائع کا کہنا ہے کہ مقصد اس کا دو کے جو ایجنڈے کو اگری کیا گیا ہے، افغان طالبان کی بات مانی گئی ہے، پرپز اس کا یہ ہے کہ ایک دفعہ افغان طالبان کو مذاکرات کی ٹیبل پر لایا جائے، اور جب وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آئیں گے تو پھر جو باقی معاملات ہیں ان کے اوپر بھی ڈسکشن ہوگی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کل سے جو اجلاس ہوگا اس کا آغاز ہو رہا ہے، تو اس میں ابھی تک تو افغان طالبان اپنی بات منوانے میں کامیاب رہے ہیں، جب ایکچولی اجلاس ہوگا تو اس کا پھر آؤٹ کم کیا نکلتا ہے، کیونکہ جو پچھلا اجلاس ہوا تھا فروری میں اس میں ایک اور جو اہم ایجنڈا آئٹم تھا وہ یہ تھا کہ جو یو این نے اپنی ایک انڈیپینڈنٹ اسیسمنٹ کروائی تھی ریگارڈنگ افغانستان، اس میں یہ ریکمنڈیشن دی گئی تھی کہ مستقبل میں انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے افغان طالبان کے ساتھ بہتر کوآرڈینیشن کے لیے ایک یو این کو خصوصی اینوائے اپوائنٹ کرنا چاہیے آن افغانستان، جس کی افغان طالبان نے مخالفت کی تھی۔ ان کا ماننا تھا کہ جو اس طرح کی اپوائنٹمنٹس ہیں وہ اس ملک میں ہوتی ہیں جہاں یا تو وہ ملک حالت جنگ میں ہو یا وہاں پر کوئی تنازع چل رہا ہو، لیکن جب سے افغان طالبان دوبارہ اقتدار میں آئے ہیں بقول افغان طالبان کے تو اب افغانستان میں پوری طرح سے امن ہے، اور اس لیے اس طرح کے جو انیشیٹو کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن فی الحال جو بات ہو رہی ہے ایجنڈے کی تو اس پروپوزل کے حوالے سے ابھی کوئی ڈسکشن نہیں ہو رہی۔ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جو یو این کے سیکرٹری جنرل ہیں انہوں نے یہ واضح کیا کہ اس طرح کا جو سٹیپ ہے یہ افغان طالبان کے لیے بہتر ہے، کیونکہ مقصد صرف اس کا یہ ہے کہ دنیا افغانستان کو نہ بھولے، کیونکہ افغانستان کے اندر اس وقت معیشت کی وجہ سے وہاں پر ایک ہیومینیٹیرین کرائسس بھی ہے، اور اگر انٹرنیشنل کمیونٹی اور بڑے ترقی یافتہ ممالک بھول جاتے ہیں افغانستان کو تو اس سے پھر
अफगान तालिबान को और अफगानिस्तान की आवाम को नुकसान होगा। लेकिन अफगान तालिबान अभी भी इस बात पर बज़िद हैं कि वो इस तरह की कोई भी जो अपॉइंटमेंट है उसको नहीं मानेंगे। तो देखते हैं कि ये इजलास जब होगा तो फिर उसका अल्टीमेट आउटकम क्या आता है और एक्चुअली उसमें क्या डिस्कशन होती है। मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको अपडेट करता रहूँ। फ़िलहाल मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।